अस्सलाम वालेकुम। देखती आंखों और सुनते कानों को मिस्टर अली का सलाम। गुस्सा इंसान को थका देता है, क्योंकि गुस्से में इंसान की विल पावर लगती है। देखें, इंसान गुस्सा करता है, फिर चुप हो जाता है, फिर गुस्सा करता है, फिर चुप हो जाता है। गुस्से में इंसान की एनर्जी लॉस होती रहती है। देखें, अगर एक बंदे की आमदन कम है, उसकी इन्वेस्टमेंट भी कम होगी ना, उसका खर्चा भी कम होगा। गुस्सा इंसान को थकाता रहता है, उसकी एनर्जी लॉस करता रहता है। गुस्से में इंसान का जो सबसे बड़ा लॉस होता है, वो किसी के साथ गुफ्तगू करता है तो वो ये चाहता है कि मेरी बात सुनी जाए, मेरी बात मानी जाए। किसी दूसरे की बात मैं ना सुनूं, ना मानूं, मेरी ही बात मानी जाए। देखिए, अगर आप किसी के साथ बात करते हैं ना, आपको पता है मैं ये जुमले बोलूँगा तो वो ज़ेर हो जाएगा। हमारे बड़ों ने ये बात कही है कि आप सिचुएशन देखें, आप देखें अगर आपके पास वो लफ्ज़ हैं, वो जुमले हैं, आपको कोई बात पता है, आप वहाँ पे सच्चे बन सकते हैं, दूसरे को ज़ेर कर सकते हैं, तो आप वहाँ खामोश हो जाएँ, उसको बताने दें, आप खुद झूठे बन जाएँ, अपने बंदे को बचा लें। गुस्से देखिए, एक सर्वे के मुताबिक पहले लोग 10 में से 8 खुश हुआ करते थे, अब 10 में से 3 बंदे खुश हैं। उनसे पूछा गया ऐसा क्यों है? तो उन्होंने कहा कि हमें अब अपने फ्यूचर की टेंशन, क्योंकि हम मुतमिन ही नहीं है, डिप्रेशन, जॉब्स की टेंशन। अगर आप गुस्सा करते रहेंगे ना, तो आपको कोई काम नहीं देगा, क्योंकि आगे वाला बंदा ये सोचेगा, अगर मैंने इसे काम दिया तो ये तो गुस्से वाला ये सारा काम बिगाड़ देगा, ये किसी की बात ही नहीं सुनता। अब देखिए, गुस्से में सबसे पहले आप ये बात जहन में रखें, टेबल टॉक। आप इख्तलाफ राय जब करते हैं ना, ये इंसान की कामयाबी की तरफ बढ़ता है। इख्तलाफ राय लाजमी है, ज़रूरी है। अगर आप इख्तलाफ राय कर रहे हैं, आप देखिए कामयाबी की तरफ जा रहे हैं। आप जब मेज़ पर किसी बंदे के साथ बात करते हैं ना, तो आप अंदर से खुश लगनी चाहिए। आपकी बॉडी लैंग्वेज हर लिहाज से देखिए, कॉन्फिडेंस, और जब आप किसी के साथ गुफ्तगू करें, आपकी बॉडी लैंग्वेज हर लिहाज से अच्छी होनी चाहिए। आप अंदर से खुश होंगे, तो आप ये बात ज़हन में बिठा लेना कि मैं आगे वाले की बात सुनूँगा, तो ही मेरी बात सुनेगा। अगर मेरी को बात सुने ना, मुझे उसकी बात सुननी पड़ेगी। मैं उसके लफ्ज़ों को उतनी ही अहमियत दूँगा, जितनी मैं चाहता हूँ कि मेरे लफ्ज़ों को अहमियत दी जाए। आप जितने ज़्यादा खुश होंगे, इंप्रेशन अच्छे पड़ेंगे। अब देखिए, आप जब बोलते हैं ना, आपकी आँखें भी बोलती हैं, आपका चेहरा भी बोलता है। तो आप अंदर से खुश लगने चाहिए। आप जब दूसरे से बात करते हैं तो चीखें ना। आप चीखेंगे तो वो आपके लफ्ज़ों पर गौर कभी नहीं करेगा। चाहे आप सही बात उसे बता रहे हो, नहीं, वो आपके लफ्ज़ों पर कभी नहीं गौर करता। आप आराम से बात करें, ठंडे दिमाग से रहें, कूल रहें, बर्दाश्त करें चीज़। हमारे माशरे की सबसे बड़ी बात ये है कि हम लोग अब बर्दाश्त नहीं करते। बर्दाश्त करना सीखें। इख्तिलाफ़ राय जब आप करते हैं तो आपको बर्दाश्त करना चाहिए। देखें, फिर किसी बंदे को कोई बीमारी होती है, कुछ शुगर, कोई और को उसके साथ बहुत से मामलात होते हैं, बंदा गुस्सीला हो जाता है। आप देखें, आप ट्रैफ़िक वाला आपका चालान काट दे, तो ज़ाहिर-सी बात है आपको गुस्सा आएगा। ट्रैफ़िक पुलिस वाला भी आ गया आपसे गुस्सा करे, नहीं। ट्रैफ़िक पुलिस को ये बात सिखाई जाती है कि अगर आप किसी बंदे का चालान काटेंगे, तो वो आप उसका रद्द-ए-अमल देगा आपको, आपके साथ गुस्सा करेगा, लेकिन आपने उसके साथ गुस्सा कभी नहीं करना। वो उनको सिखाया जाता है। अब सिचुएशन आगे वाली देखें, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो डॉक्टर पहले से ही 400-500 मरीज़ों को चेक कर चुका है, थका हुआ है। आप शाम को उसके पास जाते हैं, अपनी आँकने लग जाते हैं, बड़बड़ाना शुरू कर देते हैं, उसकी बात ही नहीं सुनते, तो ज़ाहिर-सी बात है, डॉक्टर को गुस्सा आएगा। आप जब किसी को कोई बात बताते हैं, तो फिर आप अपने आप पर एतमाद रखें, खुद एतमादी के साथ उसकी बात सुनें। अगर आपको उसकी बात का गुस्सा आ रहा है, लेकिन उसकी बात आप पूरी सुनें। आप उसकी बात ख़त्म होते ही गुस्सा ना करें। आप अपने लफ्ज़ों के खुद ज़ामने, क्योंकि आपने उसे बातें खुद बताई हैं। अब आप अपने लफ्ज़ों पे कायम रहें ना, मैंने ये बात बताई है उसे। आप देखें, मुनासिब वक़्त देखें, उसके साथ गुफ्तगू कर लें, कन्वर्सेशन कर लें उसके साथ। लेकिन अगर उसकी बात ख़त्म होते ही आप उसके साथ गुस्सा करना शुरू कर देंगे, तो आप उसके गुलाम हो गए हैं। आप ये बात याद रखें। आपने बात ख़त्म होते ही
آرام سے اس کے ساتھ بات کرنی ہے، مناسب وقت دے کر اسے بتانا ہے یہ بات ایسے تھی۔ دیکھیں ماہرین نے یہ بات ثابت کی ہے، کوئی بھی بندہ اپنے سے زیادہ جن والے کے ساتھ کبھی بھی غصہ نہیں کرتا۔ جو بندہ مجھ سے بڑا ہے نا، دیکھیں میں آفس میں کام کر رہا ہوں، مجھے پتا ہے میرے کولیگس، میرا باس مجھ کو غصہ کرے گا، میرا باس مجھ سے نوکری سے نکالے گا، میں غصہ وہاں کبھی نہیں کرتا۔ آپ غصے کو ٹھنڈا کرنا سیکھیں، کول رہیں۔ اگر آپ کو غصہ آ رہا ہے نا، آپ اس جگہ سے اٹھ کر دوسری جگہ جائیں، چنگن جما لیں یا کوئی اور کام کر لیں، اچھی ایکٹیویٹی کر لیں، غصہ چبا جائیں۔ اب بوس، مجھے پتا ہے کہ میرا بوس مجھ پہ غصہ کرے گا، وہاں پہ غصہ ہم نہیں کرتے، کیوں؟ ہمیں پتا ہے ہم اگر اس کا ریئیکشن کریں گے، واپس بوس کو غصہ کریں گے تو وہ ہمیں نوکری سے نکالے گا، جس کی مجھے شدید ضرورت ہے۔ تو وہ بندہ دل میں غصہ رکھ لیتا ہے، گھر واپس آ کر دیکھیں غصہ ہمیشہ آدمی اپنے سے کم لوگوں کو کرتا ہے، جسے پتا ہوتا ہے کہ یہ آگے سے کوئی رد عمل نہیں دے گا، میرے آگے نہیں بول سکتا۔ جو بندے کے آگے بول سکتا ہے اس کے آگے بندہ کبھی نہیں غصہ کرتا۔ آپ یہ ایکسپیرینس کر لیں، پریکٹیکلی بات ہے۔ بندہ جب واپس گھر آتا ہے اپنی بیوی پہ غصہ کرتا ہے، اپنے بچوں پہ غصہ کرتا ہے۔ اب بچوں پہ جب غصہ کیا جاتا ہے، یہ بات آپ یاد رکھیں، بچوں پہ کبھی نہ غصہ کریں۔ اور سے بہت چیزیں طریقے ہیں، ماہرین نے یہ بات ثابت اب تو بہت طریقے سے ثابت ہو چکی ہے کہ بچوں پر آپ جب غصہ کریں گے، وہ واپس کسی کو پہ غصہ تو نہیں کر سکتے، کیونکہ ان سے کم تو کوئی نہیں ہوتا، سمجھنے والا سٹیج ہے۔ جب آپ ان کے اوپر غصہ کریں گے تو واپس اس کا رد عمل یہ دیں گے کہ اپنے آپ کو بگاڑ لیں گے، کیونکہ اور کا کام کر نہیں سکتے، وہ کہیں گے میرے ابو نے یہ کہا، وہ اس کا الٹ کرنا شروع کر دیں گے۔ بچے کی فطرت ہے، وہ اس کا الٹ کرنا شروع کر دیں گے۔ اب آپ نیکسٹ ٹرائی ٹو پوز، رکنا سیکھیں۔ آپ کے اوپر جب کوئی غصہ کرتا ہے تو آپ برداشت کریں، وہاں پہ رک جائیں۔ یہ بات نہیں کہ آپ اس کو غصہ اسی وقت نکال رہے ہیں، نہیں، آپ رکنا سیکھیں، ٹھہرو پیدا کریں۔ دیکھیں جب آپ کو رشتہ دیکھنے جاتے ہیں تو ہمارے جو بڑے وہ کیا کرتے ہیں، پہلے رکتے ہیں، دیکھتے ہیں، پوز کرتے ہیں، وہ رک جاتے ہیں، دیکھ کر آتے ہیں، واپس آتے ہیں، شاید یار کوئی اور بات ہمیں پتہ چل جائے۔ جب رشتہ طے ہونے والا ہوتا ہے پھر رک جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں شاید اور کی بات ہمیں پتہ چل جائے، کہ اچھے برے پورے ہر طریقے سے رک کر۔ اسی طرح آپ بھی رکیں۔ آپ دیکھیں ڈپریشن کہتے ہیں جی ہمیں ڈپریشن ہے، یہ کیسا ڈپریشن ہے جو صرف غریبوں پہ نکلتا ہے، اپنے سے بڑے پہ نہیں نکل رہا۔ بات تو یہ نا، امیر پہ بھی نکلے غریب پہ نکلے، ڈپریشن تو وہ ہوگا۔ یہ کون سا ڈپریشن ہے؟ آپ غریب کو تانے ماریں، امیر کو کچھ نہ کہیں، کیوں؟ وہ امیر ہے، یہ غریب ہے۔ اب یہ کون سا علاج ہے؟ ماہرین کے پاس جائیں نا، سائیکولوجسٹ کے جائیں، اپنے ڈاکٹر کے ساتھ علاج کرائیں نا۔ یہ کون سا ڈپریشن مجھے ہو گیا جو غریبوں پہ صرف نکل رہا ہے، غصہ آ رہا ہے، امیروں پہ مجھے آ نہیں رہا؟ ڈاکٹر آپ کو بتائے گا آپ کو ڈپریشن نہیں ہے، آپ کو کیا بیماری ہے۔ آپ رکنا سیکھیں، برداشت کرنا سیکھیں۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، ایک دم ہی آپ کو نہیں یہ سب باتیں آپ کو، یہ آپ رکنا سیکھ جائیں گے، غصہ برداشت کرنا نہیں، آہستہ آہستہ آہستہ، ایک دم سے کوئی کام نہیں ہوتا۔ ایک ماہرین نے سروے کیا، اس کے مطابق 21 دن آپ جو کام کرتے ہیں وہ آپ کا معمول بن جاتا ہے۔ ایک دم ہی آپ کہیں گے میں ڈرائیور بن گیا، نہیں، آپ کبھی ڈرائیور نہیں بن سکتے۔ آپ آہستہ آہستہ سلو آپ اس چیز کو کوشش کریں، ٹرائی کریں، رکنا سیکھیں، غصہ برداشت کرنا سیکھیں، چبانا سیکھیں، دوسروں پہ غصہ کبھی نہ نکالیں۔ آپ غصہ برداشت کر دیں، بہادر انسان وہی جو غصہ برداشت کر جاتا ہے۔ آپ غصہ برداشت کرنا سیکھیں۔ اسی طرح ہمیں سپورٹ کرتے رہیں، لائک کرتے رہیں، سبسکرائب کرتے رہیں، شیئر کرتے رہیں، ہم آپ کے لیے نئے نئے مزید ویڈیوز لاتے رہیں۔ السلام علیکم۔